बच्चे, मासूम बच्चे दुनिया का हुस्न है। इंसान जिंदगी में बच्चों के लिए क्या कुछ नहीं करता। दिन रात की तगोदौ, कारोबारी झमेले, नौकरियां, मजदूरी, इंसान ये सब किसके लिए करता है? ताकि अपने बच्चों को आरामदेह रिहाइश, खूबसूरत कपड़े, जायकादार खाने, नित नए खिलौने, आला तालीम और बेहतरीन मुस्तकबिल दे सकें। लेकिन ठहरिए, जरा सोचिए, जरा गौर कीजिए, ये भी बच्चे हैं, आपके नहीं, मगर इनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं। इन्हें आला रिहाइश तो दूर की बात, सर छुपाने को जगह भी मयस्सर नहीं, बेहतर तालीम तो दरकिनार, बुनियादी तालीम भी मयस्सर नहीं, जिंदगी की खुशियां तो दूर की बात, कोई इनके सर पर हाथ रखने वाला भी नहीं। इन बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा? कोई इनको तहफ्फुज देगा? कोई इनको अपनी आगोश में लेगा? जबकि कुरान पुकार रहा है, क्या आपने उस शख्स को देखा जो दीन को झुठलाता है? तो ये वो शख्स है जो यतीम को धक्के देता है, यानी यतीमों की हाजात को रद्द करता और उन्हें हक से महरूम रखता है, और मोहताज को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता, यानी मुआशरे से गरीबों और मोहताजों के माशी इस्तेहसाल के खात्मे की कोशिश नहीं करता। बस अफसोस और खराबी है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज की रूह से बेखबर हैं, यानी उन्हें महज हुकूकुल्लाह याद हैं, हुकूकुल इबाद भुला बैठे हैं। कभी सोचा आपने इन यतीम बेसहारा बच्चों की मौजूदगी हमारी नमाजों की कबूलियत के लिए सवालिया निशान नहीं? क्या माँ बाप के सहारे से महरूम बच्चे हमारे दीन और ईमान को पुकार नहीं रहे? क्या ये नबी दुर्रे यतीम ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी मोहब्बत को आवाज नहीं दे रहे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे। फिर आपने अंगुश्ते शहादत और दरमियानी उंगली से इशारा फरमाया और दोनों के दरमियान थोड़ा सा फासला रखा। इस्लाम यतीमों, मस्कीनों, बेवाओं, गरीब और बेसहारा तबके को सहारा देने, मोहब्बत से पेश आने, खाना खिलाने, उन्हें वसाइल मुहैया करने और आसूदगी फ्राहम करने की न सिर्फ तरगीब देता है, बल्कि मुआशरे के बेकस महरूम, नादार और मोहताज तबके की मदद करने और बेसहारा मासूम बच्चों की कफालत के एहतमाम का हुक्म भी देता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसका एहतमाम ना करने को दीन को झुटलाना करार दिया है। इसी हुक्म की तामील में शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की हदायत पर मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ने मुआशरे के ऐसे बेसहारा, यतीम और नादार बच्चों के लिए इदारा आगोश कायम किया है जो बाप की शफकत के साए से महरूम हो चुके हैं। मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ने इस्लामी तालीमात की रोशनी में यतीम और बेसहारा बच्चों की कफालत और तालीम तरबियत का एक जामे मंसूबा तैयार किया है। मरकजी सतह पर आगोश 500 यतीम और बेसहारा बच्चों की मुकम्मल कफालत का इदारा होगा। आगोश के पायलट प्रोजेक्ट का आगाज हो चुका है, जिसमें अब तक 50 बच्चे आला तालीम तरबियत और रिहाइश के उम्दा इंतज़ाम से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं।
اسی عظیم فلاحی منصوبے کی شاخیں ملک کے دیگر شہروں میں بھی قائم کی جا رہی ہیں۔ کراچی میں بھی آغوش کا تعمیراتی کام تیزی سے جاری ہے۔ آغوش کا بنیادی مقصد باپ کی شفقت اور ماں کی محبت سے محروم بچوں کی بہترین کفالت اور اعلیٰ تعلیم و تربیت سے بچوں کو ملک کے لیے قابل اور ذمہ دار شہری بنا کر ان کے مستقبل کو محفوظ بنانا۔ میرا نام محمد نعمان اقبال ہے، یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، اس کا نام محمد رضوان اقبال ہے۔ 2006 میں میرے ابو کی ڈیتھ ہو گئی، انہیں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ میری امی اسکول میں وائس پرنسپل تھیں۔ 2008 میں میری امی کی ڈیتھ ہو گئی تھی، پھر اس کے بعد کوئی ہمارا سہارا نہیں تھا۔ پھر ہمارے رشتہ دار کو کسی نے بتایا ادھر آغوش میں ہے، بچوں کو پالتے ہیں، ان کو پڑھائی لکھائی ہر چیز ان کی افورڈ کرتے ہیں۔ ہمارے رشتہ دار نے ہمیں ادھر داخل کروایا۔ جب میں یہاں پہ آیا تھا تو انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ اگر تمہیں یہاں پہ کوئی دکھ پریشانی جو بھی ہو ہمیں بتاؤ، انشاءاللہ تمہاری یہ پریشانی ہے جو ہے یہ ساری دور ہو جائے گی۔ یہاں پہ ہمیں انہوں نے کھیلنے کے لیے گیمیں دی ہیں، کیرم بورڈ ہے، فٹ بال گیمز ہے، بیٹ بال ہے۔ یہاں پہ ہمیں کھانا بہت اچھا ملتا ہے اور ہماری پڑھائی بھی بہت اچھی ہو رہی ہے۔ انہوں نے ہماری پڑھائی کے لیے بہت محنت کی ہے اور ہم نے بھی بہت محنت کر رہے ہیں۔ میں نے بننا ہے انجینئر اور میرے بڑے بھائی نے بننا ہے ڈاکٹر۔ انشاءاللہ ہم بڑے ہو کے ملک اور قوم کی خدمت کریں گے۔ بچوں کی جسمانی، ذہنی، نفسیاتی اور روحانی نشو و نما اور ارتقاء کے لیے معاون ماحول مہیا کرنا۔ پیدل جا رہے تھے تنگ گلیوں میں تو ڈاکوؤں نے آگے میرے پاپا کو لوٹنے کی کوشش کی اور بعد میں میرے پاپا کو گولیاں چلا کے مار دیا گیا۔ بعد میں غوثیت رود میں میرے انکل ہیں تو انہوں نے بتایا کہ آغوش میں بچے کی اچھی پرورش ہوگی، وہاں پہ داخل کروائیں۔ پھر وہ یہاں پہ آغوش میں لے کے آئے اور آغوش کا بالکل گھر جیسا ماحول ہے۔ یتیم اور بے سہارا معصوم بچوں کو محفوظ چھت فراہم کرنا، بچوں میں محنت کا دائمی جذبہ پیدا کرنا، یتیم بچوں کو معاشرے کا کارآمد اور قابل فخر انسان بنانا، آغوش میں زیر کفالت بچوں کو زندگی کی تمام بنیادی سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ اوپر